बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बदर के कुएं पर खड़े होकर फरमाया, क्या जो कुछ तुम्हारे रब ने तुम्हारे लिए वादा कर रखा था इसे तुमने सच पा लिया? फिर आपने फरमाया, जो कुछ मैं कह रहा हूँ जी अब भी इसे सुन रहे हैं। इस हदीस का ज़िक्र जब हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से किया गया तो उन्होंने कहा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया था कि इन्होंने अब जान लिया होगा कि जो कुछ मैंने इनसे कहा था वो हक था। इसके बाद इन्होंने आयत बेशक आप इन मुर्दों को नहीं सुन सकते पूरी पढ़ी। हारिस बिन सरका अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु जो अभी 9 उम्र लड़के थे, बदर के दिन शहीद हो गए थे। पानी पीने के लिए हौज पर आए थे कि एक तीर ने शहीद कर दिया। फिर इनकी वालदा रबजा बिन्त नसर अंस रज़ियल्लाहु अन्हु की फूफी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुई और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको मालूम है कि मुझे हारिस से कितना प्यार था। अगर वो अब जन्नत में है तो मैं उस पर सब्र करूँगी और अल्लाह ताला से सवाब की उम्मीद रखूँगी, और अगर कहीं दूसरी जगह है तो आप देख रहे हैं कि मैं किस हाल में हूँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदा तुम पर रहम करे, क्या दीवानी हो रही हो? क्या वहाँ कोई एक जन्नत है? बहुत सी जन्नतें हैं और तुम्हारा बेटा जन्नतुल फरदौस में है। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, मुझे अबू मरसदा रज़ियल्लाहु अन्हु और ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मुहिम पर भेजा। हम सब शाहसवार थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम लोग सीधे चले जाओ, जब रोज़ा खा पर पहुँचो तो वहाँ तुम्हें मुशरिकीन की एक औरत मिलेगी। वो एक ख़त लिए हुए है जिसे हज़रत हातिम बिन अबी बल्ताह रज़ियल्लाहु अन्हु ने मुशरिकीन के नाम भेजा है। चनाचे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस जगह का पता दिया था, हमने वहीं इस औरत को एक ऊँट पर जाते हुए पा लिया। हमने इनसे कहा कि ख़त ला। वो कहने लगी कि मेरे पास तो कोई ख़त नहीं है। हमने इसके ऊँट को बिठाकर इसकी तलाशी ली तो वाकई हमें भी कोई ख़त नहीं मिला। लेकिन हमने कहा कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कभी गलत नहीं हो सकती। ख़त निकाल वरना हम तुझे नंगा कर देंगे। जब इसने हमारा ये सख्त रवैया देखा तो अज़ार बांधने की जगह की तरफ अपना हाथ ले गई। वो एक चादर में लिपटी हुई थी और उसने ख़त निकाल कर हमको दे दिया। हम इसे लेकर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि इसने यानी हातिम बिन अबी बल्ता ने अल्लाह और उसके रसूल और मुसलमानों से दगा की है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे इजाज़त दें ताकि मैं इसकी गर्दन मार दूं। लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे दरियाफ्त फरमाया कि तुमने ये काम क्यों किया? हातिम रज़ियल्लाहु अन्हु बोले, अल्लाह की कसम, ये वजह हरगज़ नहीं थी कि अल्लाह और उसके रसूल पर मेरा ईमान बाकी नहीं रहा था। मेरा मकसद तो सिर्फ़ इतना था कि कुरैश पर इस तरह मेरा एक एहसान हो जाए और उसकी वजह से वो मक्का में बाकी रह जाने वाले मेरे अहल इयाल की हिफाजत करें। आपके सहाबा में जितने भी हज़रात मुहाजिरीन हैं, इन सब का कबीला वहाँ मौजूद है और अल्लाह इनके ज़रिए इनके अहलो माल की हिफाजत करता है।
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انہوں نے سچی بات بتا دی ہے اور تم لوگوں کو چاہیے کہ ان کے متعلق اچھی بات ہی کہو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے پھر عرض کیا کہ اس شخص نے اللہ، اس کے رسول اور مسلمانوں سے دغا کی ہے، ہاں مجھے اجازت دے دیجیے کہ میں اس کی گردن مار دوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ کیا یہ بدر والوں میں سے نہیں ہیں؟ آپ نے فرمایا اللہ تعالیٰ اہل بدر کے حالات کو پہلے ہی سے جانتا تھا اور وہ خود فرما چکا ہے کہ تم جو چاہو کرو تمہیں جنت ضرور ملے گی، یا آپ نے یہ فرمایا کہ میں نے تمہاری مغفرت کر دی ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور عرض کیا اللہ اور اس کے رسول کو زیادہ علم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ بدر کے موقع پر بھی ہمیں ہدایت فرمائی تھی کہ جب کفار تمہارے قریب آ جائیں تو ان پر تیر چلانا اور جب تک وہ دور رہیں اپنے تیروں کو بچائے رکھنا۔ جنگ بدر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ہدایت کی تھی کہ جب تمہارے قریب کفار آ جائیں، یعنی حملہ ہجوم کریں، اتنے کہ تمہارے نشانے کی زد میں آ جائیں تو پھر ان پر تیر برسانے شروع کرنا، اور جب تک وہ تم سے قریب نہ ہوں اپنے تیر کو محفوظ رکھنا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احد کی لڑائی میں تیر اندازوں پر حضرت عبداللہ بن جبیر رضی اللہ عنہ کو سردار مقررہ کیا تھا۔ اس لڑائی میں ہمارے 17 آدمی شہید ہوئے تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابیوں سے بدر کی لڑائی میں 140 مشرکین کو نقصان پہنچا تھا۔ 17 ان میں سے قتل کر دیے گئے اور 17 قیدی بنا کر لائے گئے۔ اس پر ابو سفیان نے کہا کہ آج کا دن بدر کے دن کا بدلہ ہے اور لڑائی کی مثال ڈول کی سی ہے۔ میں گمان کرتا ہوں کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کیا کہ آپ نے فرمایا خیر و بلائی وہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں احد کی لڑائی کے بعد عطا فرمائی، اور خلوص عمل کا ثواب وہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بدر کی لڑائی کے بعد عطا فرمائی۔ بدر کی لڑائی کے موقع پر ہمیں صف میں کھڑا ہوا تھا، میں نے مڑ کے دیکھا تو میری دائنی اور بائیں طرف 2 نوجوان کھڑے تھے۔ ابھی میں ان کے متعلق کوئی فیصلہ بھی نہ کر پایا تھا کہ ایک نے مجھ سے چپکے سے پوچھا تاکہ اس کا ساتھی سن نہ پائے، چاچا مجھے ابو جہل کو دکھا دو۔ میں نے کہا بھتیجے تم اسے دیکھ کر کیا کرو گے؟ اس نے کہا میں نے اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ عہد کیا ہے کہ اگر میں نے اسے دیکھ لیا تو جہاں اسے قتل کر کے رہوں گا جہاں پھر خود اپنی جان دے دوں گا۔ دوسرے نوجوان نے بھی اپنے ساتھی سے چھپتے ہوئے مجھ سے یہی بات پوچھی۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت ان 2 نوجوانوں کے درمیان میں کھڑا ہو کر مجھے بہت خوشی ہوئی۔ میں نے اشارے سے انہیں ابو جہل کو دکھا دیا، جسے دیکھتے ہی وہ دونوں بازوں کی طرح اس پر چپٹے اور فوراً ہی اسے مار گرا دیا۔ یہ دونوں افرا کے بیٹے تھے۔ سبحان اللہ عز و جل۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان حدیثوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہم سب کو صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین جیسا جذبہ عطا فرمائے۔ اللہ پاک جو بھی مسلمان گھروں میں ہاسپٹلوں میں بیمار ہیں اللہ پاک صحت و تندرستی عطا فرمائے۔ کو پڑھنے میں غلطی تاہی ہو گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔